अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। और मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। अल्लाह पाक का एहसान है और आप सब लोगों की दुआएं, आप सब लोगों का प्यार, आप सब लोगों की मोहब्बत है। और ये बात मैं बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ कि ये प्यार और मोहब्बत मेरे लिए नहीं है, ये सिर्फ़ उस सच्चाई के लिए जो मेरे मुंह से निकलती है। तो ये सारा प्यार मोहब्बत जो आप मुझसे करते हैं, ये सिर्फ़ और सिर्फ़ क्योंकि आप लोग सच सुनना पसंद करते हैं और मुझे सच बोलना अच्छा लगता है। भले लोगों को तकलीफ़ हो, भले लोग जो हैं अपनी औकात दिखाएं, अपने ख़ानदान के बारे में आके बताएं या कुछ भी बोलें, अब लोगों की परवाह हमें नहीं है। क्योंकि यकीन करें, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कोई इंसान मेरे लिए वीडियो बनाए या जो कुछ भी करे, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन क्योंकि आप लोगों को फ़र्क पड़ता है और आप लोगों को बुरा लगता है अगर कोई इंसान मुझे कुछ कहे या मेरे बारे में कोई वीडियो बनाए, तो आप लोगों को बुरा लगता है। और आप लोगों को पता होगा कि जिसने मतलब मुझे उस वीडियो का लिंक दिया, उनको पता होगा कि हमने ही निशानदेही की और मतलब आप लोगों के कहने पे जाके मैंने वो वीडियो देखी। और मतलब ऐसी घटिया तरीन वीडियोस पे भी फिर मैंने आप लोगों की फरमाइश पे ही रिएक्शन दिया, वरना मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरी मतलब अगर आप मुझसे मेरी पर्सनल राय पूछे ना, तो वो मेरे ख़िलाफ़ बेशक 10 वीडियोस भी बना लें, मैं नहीं उसके ख़िलाफ़ वीडियो बनाऊँगी। मैं जब उसको जानती नहीं हूँ, मेरा उससे कोई लेना देना नहीं है, मैं उसको कुछ समझती नहीं हूँ और उसका और मेरा लेवल ही कोई नहीं है, तो फिर मैं उसके लिए क्यों बात करूँ? मतलब मैं उसको क्यों अहमियत दूँ? आप लोग खुद सोचें कि मैं उसे क्यों अहमियत दूँ? मेरी सबसे फ़र्स्ट प्रायोरिटी आप लोग हैं, लेकिन अगर आप लोग कहेंगे तो फिर मैं उस पे रिएक्शन दूँगी। क्योंकि जिसे मैं कुछ नहीं समझती, जिसे मैं कुछ नहीं जानती, जिसे बोलना कुछ नहीं आता, जिसे बोलने की तमीज़ नहीं है और जो इस हद तक झूठ बोलती है, इस हद तक उसे खुदा का ज़रा सा भी खौफ नहीं है, मतलब खौफ़ खुदा नाम की कोई चीज़ ही नहीं है उसके अंदर, तो उस ऐसे इंसान के लिए, उस इंसान के लिए मैं क्या बात करूँ? जो लड़की अपनी वीडियो में कहती है कि अगर मुझे मतलब एसकेटी ने मतलब मैंने उसे जाके उसकी माँ के लिए गालियाँ दी हैं, जो कि मैं मरती मर जाऊँगी, लेकिन ऐसा काम मैं कर नहीं सकती, ठीक है। मैं क्यों किसी की माँ को या किसी के बाप को गालियाँ दूँ, मैं ऐसा कभी भी नहीं कर सकती, मैं मरती मर जाऊँगी। लेकिन उसने मेरे लिए ऐसा कहा और उसने ये भी कहा कि मतलब मैं क़यामत वाले दिन उसे माफ़ नहीं करूँगी, मेरी जन्नत में वो नहीं जा सकेगी जब तक मैं नहीं कहूँगी। और पता नहीं क्या अनाब शनाब इस तरह की, मतलब ज़हन नाम की उसके अंदर कोई चीज़ ही नहीं है। दिमाग जिसे कहते हैं ना हम लोग, दिमाग कहते हैं, माइंड जिसे कहते हैं, वो इसके अंदर है नहीं, उसका ताल्लुक़ ही नहीं है इस लड़की से। मुझे उसने कहा है कि जो मतलब चाहे तुम्हारे पास जितना भी पैसा हो, चाहे वो जो यूके वाली जो हैं सिस्टर है मेरी, उनके पास चाहे जितना भी पैसा हो, लेकिन हमारी कब्रें जो हैं सेम होंगी, हमारी कब्रों में कोई फ़र्क नहीं होगा। तो बीबी, ये मैं यहाँ पे तुम्हें इस बात का जवाब दे देती हूँ कि हमारी कब्रों में बहुत फ़र्क होगा, बहुत फ़र्क होगा। नहीं पता कि कौन कहाँ जाएगा, किसके क्या अमाल हैं, किसके क्या अमाल नहीं है। कब्रें जो हैं वो ईंटों और सीमेंट और गारे इन चीज़ों से नहीं बनती हैं, कब्रें अमाल से बनती हैं। और अमाल तुम्हारे नज़र आ रहे हैं, तुम्हारे ये अमाल हैं कि तुम अपनी वीडियो में इस हद तक झूठ बोल रही हो कि सोनिया ने कभी हमारे ख़िलाफ़ कोई बात नहीं की, वो तो बेचारे शरीफ लोग हैं, उन्होंने कभी हमें कुछ भी नहीं कहा, उन्होंने कभी एक वीडियो हमारे लिए नहीं बनाई और हम लोग उनके ख़िलाफ़ वीडियोस बना रहे हैं। चलो उन्होंने नहीं बनाई होंगी, ठीक है, एक लम्हे के लिए बोल दो, मतलब तुम्हारी बात हम मान जाते हैं, भूल जाते हैं हम कि उन्होंने कोई वीडियो हमारे लिए बनाई है। वैसे तो आप सबको पता है उन्होंने किस हद तक गालियाँ दी हैं और वीडियोस बनाई हैं या नहीं बनाई हैं, मेरी ऑडियंस को पता है। लेकिन तुम क्योंकि किराए की एक क्या अगला लफ्ज़ मैं नहीं बोलती, तो तुम वो हो, किराए वाली बंदी हो, ठीक है। तो तुम्हें नहीं पता कि उन्होंने बनाई है या नहीं बनाई, तुम्हें उन्होंने जस्ट इतना सा काम दिया है कि जाके मेरे ख़िलाफ़ वीडियोस बनाओ। तुमने बगैर देखे सोचे समझे वीडियोस बनाना शुरू कर दी। अब तुम ये बताओ, तुम जो कह रही हो कि उन्होंने मेरे लिए कभी नहीं बोला और हम मतलब गलत कर रहे हैं। हाँ, अगर उन्होंने हमें कभी कुछ नहीं बोला तो ज़ाहिर सी बात है हम गलत कर रहे हैं उनके ख़िलाफ़ वीडियोस बना के। तो तुम क्या अच्छा काम कर रही हो? मैंने मतलब तुम्हें कब कुछ बोला है? तुम्हें मैंने कब कोई बात की है? तुम्हें तो मैं जानती नहीं हूँ, तुम्हें मैं तुम्हारे जैसों को तो मैं यहाँ गलत बातें मेरे मुंह से ना निकल जाए, तुम्हें मैं बिल्कुल नहीं जानती बेबी। जो भी हो, इज़्ज़त और शराफ़त से तुम्हें कह रही हूँ, मैं तुम्हें बिल्कुल भी नहीं जानती। फिर तुम्हारा क्या हक़ बनता है कि तुम मेरे लिए बात करो या मेरे लिए वीडियो बनाओ? तुम्हारी इन बातों का तो मैं जवाब दूंगी ही नहीं जो तुमने लास्ट में की है ना, कि मैंने वसीम से चैट की है और ये वो पता नहीं क्या क्या, तुम एक पूरा एक वो बता रही थी कि ये मैंने बोला और फिर ये उसने बोला और ये उसने फिर उससे शादी कर ली और तुम्हारी शादी कहीं हो। मैं इस पे मैं तुम्हें एक बात बता रही हूँ, अगर ये बातें सच है ना,
پھر تو مجھے ڈوب کے مر جانا چاہیے. اگر یہ باتیں تم جو کہہ رہی ہو یہ سچ ہیں تو پھر تو مجھے ڈوب کے مر جانا چاہیے. اگر میں نے اپنے شوہر کے علاوہ کسی اور کا اپنا خیال کبھی زندگی میں شادی سے پہلے بھی یا شادی کے بعد بھی اگر ذہن میں دماغ میں کبھی لایا ہو تو پھر تو مجھے ڈوب کے مر جانا چاہیے. لیکن اگر یہ باتیں جھوٹ ہیں اور یہ من گھڑت اور فرضی اگر یہ کہانیاں ہیں تو میں قسم کھاتی ہوں یہ کہانیاں بنانے والے کو کبھی زندگی میں سکون نہیں ملے گا. اتنا میں بتا دوں، اتنا اثر ہے میری دعاؤں میں. میں یہ تمہیں کوئی بد دعا نہیں دے رہی کیونکہ تم نے تو یہ اسٹوریاں بنائی نہیں ہے نا، تمہیں تو یہ دی گئی ہیں، اسٹوریاں بنا کے دی گئی ہیں. میں یہ تمہارے لیے نہیں بد دعا کر رہی یا تمہیں نہیں میں اس طرح کہہ رہی. جس نے بھی اس طرح کا سوچا ہے یا اس طرح کی کوئی باتیں اپنے دماغ سے بنائی ہیں نا، یہ میں اس کے لیے کہہ رہی ہوں. حالانکہ آج بھی میں نے اتنی بات جتنی میں کر چکی ہوں اتنی بات میں نے کرنی نہیں تھی. میں نے سوچا تھا کہ بس 2 منٹ کے لیے اس کے لیے بات کروں گی اور باقی آگے اپنی ویڈیو بناؤں گی. لیکن پھر میں نے سوچا کہ آج اس کو لاسٹ ٹائم تھوڑی سی اہمیت دے ہی دیتی ہوں کیونکہ اس نے اپنی ویڈیو میں یہ کہا ہے کہ میں اس کے پیچھے لگ گئی ہوں، مطلب SKT جو ہے وہ اس کے پیچھے لگ گئی ہے. اب میری آڈینس آپ لوگ مجھے پلیز یہ بتائیں کہ شروعات پہلے کس نے کی ہے؟ کیا میں اسے جانتی تھی؟ اس نے خود مطلب شروعات کی، سب کچھ کرا کے ابھی یہ رونے پہ آ گئی ہے رونے پہ آ گئی ہے. ابھی سے اس کا یہ حال ہے، ابھی سے ہی اس کو جو ہے اپنی عزت کے لالے پڑ گئے ہیں. اس کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ جو SKT ہے یہ مجھے چھوڑے گی نہیں، ابھی یہ میرے پیچھے پڑ گئی ہے. اور اس نے یہ بھی بتا دیا ہے کہ یہ ہے بھی شادی شدہ. دیکھیں شادی شدہ عورت کا اس طرح کی باتیں کرنا بنتا ہے کہ مطلب مسئلہ ہے یا ہمارے بچے ہیں یا نہیں ہیں یا اس طرح کی باتیں کوئی ایک شریف عورت کر سکتی ہے. جس طرح کی باتیں میں پچھلے پتہ نہیں کتنے 1-1.5 مہینے سے سن رہی ہوں، اس طرح کی باتیں یہ شریف لڑکی، کوئی بھی شریف لڑکی کر سکتی ہے؟ مجھے آپ لوگ یہ بتائیں. یہ جو اپنے آپ کو ایک شریف زادی کہہ رہی ہے، نقاب پہن کے آ کے بیٹھ جاتی ہے. اور اس کا یہ بھی کہنا تھا کہ مجھے جو ہے نا کبھی SKT اپنی سوتن کہتی ہے، مجھے کبھی جو ہے وہ اس کی وسیم کی گرل فرینڈ کہتی ہے، اور کبھی جو ہے مجھے وہ غزل ذوالفقار نے کیونکہ ان کا رشتہ جو ہے وہ ندیم بھائی سے مطلب جوڑا. اس طرح کی اس نے باتیں کی ہیں. تو بی بی جی آپ شاید اپنی کی ہوئی باتیں بھول گئی ہیں. سوتن میں نے آپ کو کس وجہ سے کہا؟ کیونکہ آپ نے میرے ہسبینڈ کی اتنی انکوائری کی، میرے ہسبینڈ کے بارے میں اتنی دلچسپی، اتنی محبت، اتنا پیار دکھایا، تو ظاہر سی بات ہے میں نے تو یہی کہنا ہے نا، میں نے کوئی اور دوسری بات تو نہیں کرنی. اور وسیم کی گرل فرینڈ میں نے اس لیے کہا کیونکہ آپ مری میں وسیم کے ساتھ گئی تھیں. لوگ یہ سوچ رہے تھے کہ وہ ہیں جو خالدہ ٹور اینڈ ٹیسٹ والی، وہ وسیم کے ساتھ گئی ہوئی ہیں. کیونکہ آپ لوگ شاید رشتہ دار ہوں گے یا کس وجہ سے مجھے نہیں پتا، آپ لوگوں کی شکلیں ملتی ہیں، آپ لوگوں کا گیٹ اپ بھی کافی ملتا جلتا ہے، تو ہمیں شاید غلط انفارمیشن ملی تھی کہ خالدہ ہے مطلب وسیم کے ساتھ، لیکن وہ آپ تھیں. تو گرل فرینڈ ہی ساتھ جاتی ہے نا مطلب ٹور پہ، اگر آگے آپ سمجھدار ہیں خود ہی. اور تیسری بات غزل نے اس لیے کی کیونکہ آپ اتنے زیادہ تلوے چاٹ رہی ہیں اس خاندان والوں کے، ان لوگوں کی آپ اتنی زیادہ منتیں کر رہی ہیں، آپ سونیا کو اتنی مکھن لگا رہی ہیں، بٹرنگ کر رہی ہیں آپ بہت زیادہ. تو مجھے بھی ایسا ہی لگا کہ شاید آپ کا اور ان کا رشتہ ہونے والا ہے. اگر ہونے والا نہیں ہے تو آئی وش کہ ہو جائے، کیونکہ آپ ان لوگوں کو سوٹ بھی کرتی ہیں، مطلب ایک جیسے ہوتے ہیں نا، ایک جیسے ہیں آپ لوگ، تو ادھر ہی آپ کا انشاءاللہ ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے. ویسے آپ کہہ رہی تھی کہ آپ شادی شدہ ہیں، تو آپ کو پسند نہیں ہے آپ کے ہسبینڈ؟ خیر جی دفع کرو، گولی مارو. ایسے 2 نمبر لوگوں کے لیے کیا مزید بات کریں جن کے پاس بات کرنے کو کچھ ہے نہیں، اور جو ہے آلتو فالتو باتیں کرتے رہتے ہیں. بس آپ لوگوں کا پیار ہی، آپ لوگوں کی فرمائش ہوتی ہے تو ایسے چچے لوگوں پہ بھی بات کرنے پڑ جاتی ہے پھر. تو پلیز اس طرح کی فالتو ریکویسٹ نہ کیا کریں، آپ لوگ نہ مجبور کیا کریں. ابھی فی الحال میں بات کرتی ہوں کہ آپ لوگوں نے جیسا کہ کل دیکھا ہوگا سونیا کی ویڈیو میں، اس پہ جو ہے جادو ہو گیا ہے. تو جناب عالی اب آپ لوگ اندازہ لگائیں کہ جلا ارائم کی ایک پڑھی لکھی لڑکی، جو کہ میرے خیال سے جلا ارائم میں دوسری پڑھی لکھی، ایک ساجدہ ہے اور دوسرے نمبر پہ یہ پڑھی لکھی لڑکی، اور یہ محترمہ کہتی ہیں کہ میرے اوپر جادو ہو گیا ہے. مجھے پھر ایسا لگتا ہے کہ جلا رائی میں پڑھنے لکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ وہاں کا پڑھا لکھا اور جاہل سارے ایک ہی لائن میں کھڑے ہوئے ہیں. جب سب ایک ہی لائن میں جب سب نے کھڑے ہونا ہے تو 15-16 سال 17 سال آپ نے پڑھ کے کیا کرنا ہے؟ مطلب اتنا عرصہ آپ اگر پڑھ بھی لیتی ہیں، اس کے باوجود آپ کا ذہن چینج نہیں ہوتا، آپ کی سوچ چینج نہیں ہوتی،
تو پھر فائدہ تو کوئی نہیں ہے پڑھے لکھے ہونے کا، کیونکہ باتیں تو آپ نے وہی کرنی ہے دور جاہلیت والی، مطلب آج کل کے دور کی بھی باتیں نہیں ہیں، جاہلیت کے دور کی باتیں کر رہی ہیں، جب لوگ جو ہے ایک دوسرے پہ جادو کرتے ہوتے تھے اور اس طرح کے کام ہوتے تھے۔ آج کل کے زمانے میں کسی کے پاس اتنا فالتو ٹائم نہیں ہے کہ ایسے فالتو لوگوں پہ اپنا ٹائم ویسٹ کریں، کالے جادو کریں اور پیسے ضائع کریں۔ ہاں لیکن اگر ایک سائڈ سے سوچا جائے نا، مطلب جن لوگوں کو آپ نے اتنا لوٹا ہے، جدھر سے آپ نے اتنے پیسے اکٹھے کیے ہیں، امدادیں اکٹھی کی ہیں، ان کو سبز باغ دکھائے ہیں اور اس کے بعد ان کو دھوکہ دیا ہے، تو مطلب ہو سکتا ہے، مجھے نہیں پتہ کہ وہ کس لیول تک انہوں نے سوچا ہوگا یا کیا انہوں نے آپ کے بارے میں سوچا ہوگا۔ ایسے لوگوں کو پھر دھوکہ دے کے شاید پھر انہوں نے بدلے میں آپ پہ بلیک میجک بھی کر دیا، تو وہ بھی کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اور ویسے بھی اتنا تو آپ لوگ جھوٹ بولتے، اتنا تو جھوٹ بولتے، یہ تو ویسے ہی ہے، یہ جھوٹ اور تھمبنیل اور یہ سب چیزوں کے لیے صرف مطلب جھوٹ بولا گیا ہے، باقی اس کا حقیقت سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے، ایسا کچھ ہوا نہیں ہے۔ طبیعت اس کی بالکل ٹھیک ٹھاک تھی، کھانا اس نے بالکل منڈ کے کھایا، اور وہ پتہ نہیں لاسٹ میں کوئی سویٹ ڈش وہ کھا رہی تھیں، فیملی پیک جو کنٹینر ہوتا ہے اس میں وہ کھا رہی تھیں، اور اس کے باوجود مطلب اتنا کچھ کھانے کے منڈنے کے بعد بھی اس نے پوچھا کہ یہ ایک ہی منگوایا ہے۔ واہ، کالا جادو ہونے کے بعد لوگ اگر اس طرح کا کھاتے ہیں تو آئی وش کہ نہیں سیریس ہو کے بات کرنی چاہیے، اس طرح کی باتیں مذاق میں بھی نہیں سوچنی چاہیے، نہیں کرنی چاہیے۔ ویسے سونیا آپ کو ہر 4 سے 5 دن بعد اس طرح کے جھوٹ بولتے ہوئے اور یہ سارے ڈرامے کرتے ہوئے اور یہ سارے ناٹک کرتے ہوئے اور اتنے لوگوں کی نفرت جو اب آپ کے لیے ہو گئی ہے، کیونکہ اب سب کے سامنے آپ کی اصلیت آ گئی ہے، چاہے وہ لوگ ہماری ویڈیوز نہیں بھی دیکھتے پھر بھی لوگ آپ سے نفرت کرتے ہیں، تو یہ سب کچھ ہونے کے باوجود آپ جو اتنی بے شرمی سے ویڈیوز بناتی ہیں، اتنا پھر بھی آپ جھوٹ بولتی ہیں اور یہ سب کچھ پھر بھی کرتی ہیں، روز کرتی ہیں، ہر 4 سے 5 دن بعد آپ کا ایک نیا ناٹک ہوتا ہے، تو آپ کو کیا شرم نہیں آتی؟ اوہ سوری میں بھول گئی تھی، میرے ذہن سے نکل گیا تھا کہ یہ ٹک ٹاک پہ بھی ہیں، چلیں وہاں سے لوگوں کو ان کی اصلیت پتہ چل جاتی ہے، اور لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ مطلب شرابیوں والے گانوں پہ ایکٹنگ بھی کرتی ہیں اور دوسرے گانوں پہ لپ سنگ بھی کرتی ہیں، اور جو کفریہ گانے ہوتے ہیں ان پہ بھی یہ بھی کرتی ہیں، اور اس پہ میں نے ایک سماویہ کی بھی ویڈیو دیکھی تھی، تو اللہ تعالیٰ معاف کرے، بس اب کیا کریں میں نے بھی اب اس میں قدم تو رکھ دیا ہے ریئیکشن ویڈیوز بنانے کے لیے یوٹیوب کی دنیا میں، لیکن مجھے اب اندازہ ہوا ہے کہ میں نے بہت خطرناک کام کیا ہے، کیونکہ سچائی آپ لوگوں کو پتہ ہے لوگوں کو ہضم نہیں ہوتی ہے، سچائی لوگوں سے برداشت نہیں ہوتی، لوگوں کو یہ ساری چیزیں پسند ہیں، لوگ یہ دیکھنا چاہتے ہیں، مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے، مجھے بھی یہ ساری چیزیں پسند ہیں، میں بھی ٹک ٹاک دیکھتی ہوں، میں بھی یوٹیوب دیکھتی ہوں، مجھے ان کی اس بات پہ اعتراض ہوتا ہے کہ انسان جیسا ہے ویسا ہی رہے، یہ نہیں کہ آپ ٹک ٹاک پہ مجرے کریں اور یوٹیوب پہ آ کے آپ شرافت کا ڈھونگ رچائیں اور پھر آپ لوگوں سے امداد اکٹھی کریں، لوگوں کے آگے آپ یتیم بنیں، آپ مسکین بنیں، آپ لوگوں کے آگے آپ کٹورا اٹھا لیں اور بھیک مانگیں، یہ چیز میں برداشت نہیں کرتی، اس وجہ سے میں ویڈیوز بناتی ہوں، ورنہ ایسا نہیں ہے کہ میں ٹک ٹاک نہیں دیکھتی یا میں یوٹیوب نہیں دیکھتی، مجھے سب پتہ ہے، سارے ڈراموں کا پتہ ہے۔ اور میری ایک سسٹر ہیں، انہوں نے ایک وائس میسیج دیا ہے، بھیجا ہے، وہ بھی آپ لوگ ذرا سن لیجئے گا کہ وہ کیا کہتی ہیں اس بارے میں۔ السلام علیکم رافیہ اور غزل سسٹر، کیسی ہیں آپ دونوں؟ ٹھیک ہیں؟ یہ میرا میسیج آپ دونوں کی طرف سے ہے، یہ ایک نقاب پوش لیڈی جو آج کل بڑی ہواؤں میں اڑ رہی ہے، بڑی پھتک رہی ہے نا، میں اس کے لیے یہ وائس میسیج بھیج رہی ہوں۔ وائس میسیج میرا اس کے لیے یہ ہے کہ میں نے اس کی ویڈیو کو وزٹ کیا جا کے، بڑی عجیب سی باتیں کرتی ہے، وہ بولتی ہے کہ میں بڑی شریف ہوں، میں بہت ہی سافٹ دل کی ہوں، میں کسی کا دل اتنا دکھاتی نہیں ہوں، میں ہمیشہ پیار کرنے والی ہوں، یہ وہ بلا بلا بلا، اور مثالیں دیتی ہے ہمارے پیغمبروں کی۔ تیری اوقات کیا ہے کہ تو پیغمبروں کی مثالیں دیتی ہے؟ تیرا میں نے بہت سرچ کیا ہے، بہت سرچ کرنے کے بعد مجھے کچھ پروف ملے ہیں، تو میں نے یہ وائس میسیج ابھی بھیج رہی ہوں۔ تو وہی ہے نا جو وسیم کے ساتھ ایک ہفتہ جا کے مری میں رہ کے آئی ہے؟ یس، اس لیے تو نے کہا پہنا ہے کہ کوئی مجھے پہچان نہ لے کہ مری میں جن لوگوں کے سامنے تو گھومی ہے نا، سب کو پتہ چل جائے گا کہ ہاں یہ وہی لڑکی ہے جو وسیم کے ساتھ گھوم رہی تھی۔ تیری یہی اوقات ہے، تو اس لیے سونیا سے بہت پیار کرتی ہے کہ سونیا
मैं सोनिया को दिलो जान से चाहती हूँ। क्यों चाहती है? कि तूने वसीम के साथ मज़े लिए हैं, अब तुझे उसका चस्का पड़ गया है। सो इसलिए तू सोनिया के साथ हमदर्दी करती है कि मैं हमदर्दी करूँगी तो ज़ाहिर बात है वसीम दोबारा मौका देगा मुझे। तेरी ये औकात है। दूसरे नंबर पे तू बोलती है कि गज़ल ने मेरी माँ को गालियाँ दी हैं इनबॉक्स आके। मैं मान ही नहीं सकती कि गज़ल और ये राफ़िया दोनों किसी को गाली देंगी। स्पेशली पेरेंट्स को तो ये कभी भी गाली नहीं देती। इनकी तरबियत बहुत अच्छी हुई है और ये किसी के माँ बाप को सोचना भी ना ये किसी को माँ बाप को गाली देंगी, नेवर, कभी भी नहीं देती। जो जो ज़ुबान आप लोग यूज़ करते हो ना अपने नकाबपोश के पीछे बैठ के, इन्होंने कभी वो ज़ुबान नहीं यूज़ की। ये जो आप बोलते हो राफ़िया सिस्टर को, गज़ल को, मतलब जो भी लफ्ज़ आप, मैं तो वो लफ्ज़ बोलते हुए मुझे शर्म आती है। हमें तो पता ही नहीं था, ये तो आप लोगों की लैंग्वेज से हमें पता चला कि आप लोग कौन सी लैंग्वेज यूज़ करते हो। और बोलती हो कि सोनिया ने कभी भी राफ़िया सिस्टर को ऐसी कोई बात नहीं बोली। सोनिया ने कब नहीं बोली? आप सोनिया की वीडियो में लास्ट में जाके देखें, वो अपने दिल की भड़ास निकालती है। वो नाम नहीं लेती, लेकिन जो इशारे से बताती है ना, हमें पता चल जाता है कि वो किसके बारे में बात कर रही है। मेरी सोनिया से कोई दुश्मनी नहीं है, सोनिया मेरी बहुत फेवरेट थी, लेकिन सोनिया का जब असल चेहरा सामने आया उसके बाद वो मेरी फेवरेट नहीं रही। ओके, क्योंकि सोनिया नाम लेके किसी को भी गाली नहीं देती, लेकिन इशारों इशारों में बहुत कुछ बोल देती है, क्योंकि सोनिया ने अपना हस्बैंड दलाल जो सामने रखा हुआ है लोगों की, औरतों पे इज़्ज़त पे बात करने के लिए। वो वो कौन सा मर्द है जो दूसरी औरतों को इज़्ज़त के बारे में बात करता है? ऐसे मर्द को कोई मर्द बोलता है? मर्द वही होता है जो दूसरी औरतों को इज़्ज़त दे, ताकि उसके घर की औरतों को भी कोई इज़्ज़त देगा। फिर उसको क्या लगे उसकी इज़्ज़त का? वो अपनी इज़्ज़त को ऐसे कैमरे के सामने मेकअप करवा के कभी रेत पे बिठाता है, कभी जंगलों में लेके जाता है, कभी किधर लेके जाता है। उसकी तो यही औकात है, मैं यही बोलूँगी, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं बोलूँगी। और रही बात वो जो यूके की लड़की ने आपके बारे में कुछ बोला आपके अकाउंट पे जाके, मैंने आज आपकी वीडियो देखी है, ठीक किया उसने, जो भी बोला ना बहुत अच्छा बोला उसने। तेरी इतनी औकात है, ना ही तो राफिया डरेगी तुझसे और ना ही ये गज़ल डरेगी तुझसे। ये दोनों डरने वालों में से नहीं है तेरी धमकी से कभी। और तू होती कौन है एकदम बीच में आके घुस गई है राफिया को धमकियां देने वाली या गज़ल को कुछ बोलने वाली? तू है कौन? तेरे बारे में कभी इन्होंने बात की है जो तू आगे ऐसे बात कर रही है? ये तो तुझे तब ज़्यादा बुरा लगा जब तू वसीम के साथ नाइट स्पेंड करके आई है, उसके बाद तुझे बुरा लगा राफिया के बारे में, क्योंकि तुझे उन्होंने पैसे दिए हैं। तू 2 नंबर औरत है, इसलिए तू पैसे लेके ना ये सामने आई है। माइंड नहीं करना मेरी बात का, क्योंकि जब तू ऐसा कुछ बोलेगी ना तुझे भी कुछ ऐसे ही सुनने को मिलेगा। कैमरे में तू नकाब लेके सामने आती है, कभी अपने पाँव दिखाती है, कभी अपनी टांगे दिखाती है, कभी कमीज़ का पल्लू उठा के दिखाती है। क्या दिखाना चाहती है कि मेरे पाँव काले हैं, मेरा फेस वाइट है और मेरे हाथ मिडल में है, मिडल कलर के हैं, ये दिखाना चाहती है? तो नकाब उतार दे, चेहरा भी दिखा लोगों को, ताकि तुझे ज़्यादा व्यू मिले, ज़्यादा पैसे मिले। समझ आई है? तो अब दोबारा अगर तूने वो जो इंग्लैंड की लड़की ने तेरे अकाउंट पे जाके मैसेज किया उसके बारे में कुछ बोला, या राफिया के बारे में या गज़ल के बारे में, ये ना सोचना हम चुप बैठेंगे। हमारी अप्रोच बहुत दूर तक है। सबसे बड़ी बात, राफिया के हस्बैंड हमारे भाई, वो पुलिस ऑफिसर हैं और वो एक लॉयर भी हैं। मे बी तुझे लॉयर का पता ना, मैं बता दूं, वो एक वकील भी हैं। हम चुप इसलिए, हम नहीं चाहते हम किसी की औरतों को ऐसे क्या बोलते हैं, थानों में घसीटें, जेल में लेके जाएं या उनके ऊपर कुछ ऐसा करें, क्योंकि हमारी तरबियत ऐसी नहीं हुई। तो बेस्ट है कि तू चुप कर जा। ये राफिया का और वसीम का और सोनिया का मामला है। तू सौतन ना बन, सोनिया की सिस्टर बन के रह, ठीक है?